अस्सलामुअलैकुम। सर्विंग बॉयज़ के साथ मैं आपका होस्ट पी नहीं। आज हमने अपने नाजरीन और सामीन के लिए एक ऐसे कब्रिस्तान को तलाश किया है जिसमें एक दरख्त ऐसा मौजूद है कि जिस पे अल्लाह ताला ने अपने पाक नाम को ज़ाहिर किया है। तो हमने सोचा क्यों ना अपने नाजरीन और सामीन के साथ इस वीडियो को शेयर करें और ये बाबरकत दरख्त और नाम उनको दिखाएं। तो आए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और दिखाते हैं आपको वो अल्लाह पाक का बाबरकत नाम जो वाज़ेह है। आप देखेंगे और महसूस भी होंगे और हमें कमेंट में भी बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सर्विंग बॉयज़ के साथ आपका होस्ट भी नहीं आपकी खिदमत में हाजिर है और उम्मीद करता हूँ कि आपने दुरूद पाक तो पढ़ लिया होगा। अगर नहीं पढ़ा तो पहले दुरूद पाक पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन और सामीन, आप देख रहे होंगे मैं इस वक्त एक कब्रिस्तान में मौजूद हूँ जो मेरा आबाई कब्रिस्तान है। मैं यहाँ कल फातह खानी के लिए आया जहाँ मेरे आबा व अजदाद मदफून हैं और यहाँ पे जो वली जहाँ जिनका मकाम है, जिनके ज़ेर साया आप कह सकते हैं कि कब्रिस्तान है, उनके मज़ार पे जब मैंने हाज़िरी दी तो मैं हाज़िरी देने के बाद अपने आबा व अजदाद की कब्रों पे गया तो मैंने एक ऐसी चीज़ को देखा जिससे मैं हैरान हो गया। वैसे ही तो आपको पता है कि हर चीज़ ही अल्लाह की कुदरत को बयान कर रही है, हर चीज़ में अल्लाह ताला की कुदरत नुमायाँ है, अयां हो रही है उसकी कुदरत और ध्यान अल्लाह की तरफ जाते हैं। तो यहाँ पे दो मैंने ऐसे दरख्तों को पाया है कि जिस पे अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से अपने मौजूदाती तौर पे मतलब अपने नाम को जाहिर किया है। आए मैं आपको दिखाता हूँ, वो दरख्त भी दिखाता हूँ और इस कब्रिस्तान के बारे में बाकी की जो तफसीलात हैं वो भी इंशाल्लाह आपको बताएंगे। और इन जो वली हैं जो यहाँ पे मदफून हैं उनकी जो करामतें हैं वो भी इंशाल्लाह आपको गाय बगाए उनकी भी मैं थोड़ी तफसीलात बताऊँगा। आए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और दिखाते हैं आपको वो दरख्त और वो वली की मज़ार। जी प्यारे व्यूवर्स, मैं इस वक्त मौजूद हूँ उस कब्रिस्तान के अंदर और आपको दिखाएंगे वो दरख्त भी और उन वली की मज़ार को भी दिखाया जाएगा। और यहाँ देख रहे होंगे कि मेरे पीछे एक मस्जिद भी काफ़ी पुरानी है, क्योंकि जिस तरह ये तारीखी कब्रिस्तान है, काफ़ी पुराना कब्रिस्तान है। क़याम पाकिस्तान से भी पहले की कब्रें यहाँ मौजूद हैं। आपको दिखाते हैं और आपको उसकी तफसीलात बताते हैं। आए चले आपको दिखाते हैं वीडियो और वो दरख्त। हुजूर आप जो सुन ले तो बात बने जाए। प्यारे व्यूअर, इस वक्त मैं मौजूद हूँ उस मज़ार पे। आपको अंदर लेके चलेंगे, मज़ार की ज़ियारत भी करवाएंगे, फातह खानी करेंगे वहाँ पे। और उसके बाद जैसे आपको बताया है कि दरख्त पे अल्लाह बल्कि इस तरह कहेंगे ला इलाहा लिखा हुआ है वो दिखाएंगे। और उसके बाद बाकी जो कब्रिस्तान है उसकी थोड़ी सी तारीखी आपको जो बातें हैं वो बताएंगे और आपसे इजाज़त चाहेंगे। और उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी और आप हमें ढेरों प्यार देंगे। ढेरों प्यार देना ये होगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। देखते रहें सर्विंग बॉयज़। आए चलते हैं मज़ार के अंदर, वहाँ ज़ियारत भी करते हैं और फातह खानी भी करते हैं। हुजूर आप जो सुन ले तो बात बने। जी तो प्यारे व्यूअर, इस वक्त मौजूद हूँ मैं उस मज़ार पुरनवार पे। आप देख सकते हैं कितना सुकून है यहाँ पे और अल्लाह के जो दोस्त हैं इसमें शक नहीं है कि वहाँ सुकून क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ न खौफ है न डर है। क्योंकि अल्लाह पाक जब कुरान में फरमा रहा है कि इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे वली हैं, उनको ना किसी किस्म का खौफ है ना डर है। ये
یہ ہے جی حافظ احمد بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ. ان کی میں آپ کو ایک کرامت یہ بھی بتاتا چلوں جو ہمیں یہاں کے بزرگوں سے سننے کو ملی ہے کہ جہاں میں آپ کو بار مین انٹرسٹ پہ بیٹھا اس کے انٹرو کروا رہا تھا، اس کے ساتھ ہی ایک جگہ ہوا کرتی تھی، ایک مکان ہوا کرتا تھا ان کا، جہاں ان کی رہائش گاہ کا بندوبست کیا ہوا تھا. جی تو پہلے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہاں قبرستان کے باہر ہی ان کی رہائش گاہ کا بندوبست کیا ہوا تھا، اور تھوڑی مسافت پہ چند قدموں کے آپ کہہ رہے ہیں مسافت پہ جہاں پہ جو بستی علاقہ ہے علم پور کے نام سے وہ جگہ مشہور ہے، تو وہاں پہ اگر کوئی شخص قرآن پاک پڑھ رہا ہوتا تھا اور ان سے کوئی غلطی سازت ہو جاتی تھی تو ان کی کرامت یہ تھی کہ یہ یہاں اپنی جہاں رہائش گاہ تھی وہاں پہ بیٹھ کے اس شخص کی اصلاح کیا کرتے تھے، ان کو بتایا کرتے تھے کہ قرآن پاک آپ یہاں سے غلط پڑھ گئے ہیں. یہ ایک ہمارے سامنے جن کے مثال ہے، ہمارے آبائی جگہ پہ یہ مدفون ہے، ہمارے لیے بڑی خوش بختی ہے کیونکہ اللہ کے دوست کا ہمارے قرب جوان ہونا یہ ایک بہت باعث برکت کی بات ہے. تو یہ وہ بزرگ ہیں، یہاں سکون ہے، کسی قسم کی کوئی شور شرابہ ڈسٹربنس نہیں ہے، اور ان کے توسل اور وسیلے سے اللہ پاک ان قبرستان والوں پہ رحم فرمائے کیونکہ اللہ کے جو پیارے ہوتے ہیں اللہ ان کے سب کے اپنے بندوں پہ رحم فرماتے ہیں. اور میری دعا ہے کہ جو بھی مسلمان حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے 8 دن تک اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں، اللہ پاک اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کی سب کے وسیلے سے اور اپنے پیارے جو ان کے دوست جہاں بھی مدفون ہیں دنیا میں ان کے صدقے میں، اہل بیت اطہار کے صدقے میں، اصحاب کرام کے صدقے میں اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے جو اس دنیا سے پانی سے گزر گئے، اور ہماری بھی حق میں مغفرت فرمائے اور ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں بھی آپ کو لے کے چلتا ہوں باہر اس درخت کی طرف جہاں لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے. آپ بھی انشاءاللہ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے کیونکہ میں نے نیٹ پہ کافی ایسی ویڈیوز دیکھی ہیں جہاں پہ لوگوں نے کافی جگہوں پر ایسی ویڈیو دکھائی ہیں جہاں پہ انسان کا گمان کام نہیں کرتا کہ یہاں پہ اللہ یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم گرامی لکھا ہوا نظر آتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں مثال کے طور پہ آپ ایک انسان کو لے لیں، قرآن میں اگر دیکھیں جس طرح انسان کی پیدائش سے انسان کی تخلیق تک کا جو مرحلہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کیا نظارہ ہے. اب آپ کوئی بندہ مثال لے لے تو بات سیدھی خدا تک جا پہنچتی ہے. آپ شجر و حجر دیکھ لیں، آپ کوئی بھی ایسی چیز کو دیکھ لیں جس سے آپ کو ڈائریکٹلی اللہ تک یعنی کہ رسائی ملے گی کہ مالک کا کارنامہ ہے کیونکہ وہ قادر مطلق ہے اور وہ ہر چیز پہ کرنے کا قادر ہے. آئیں آپ کو دکھاتے ہیں وہ درخت، اور اس کے ساتھ ہی ایک اور مزار بھی ہے جو ان کے قرب جوار میں وہ پیر محمد شہید کے نام سے مشہور ہے. وہ کہتے تھے کہ جہاں پہ کسی کو ڈکیتی ہو رہی تھی یا پتہ نہیں کسی کی عزت پہ ہاتھ ڈالا جا رہا تھا تو یہ لڑتے لڑتے اس لڑائی میں شہید ہوئے. تو ان کی کرامت یہ تھی کہ وہ جب شہید ہو گئے مطلب جب ان کا سر ان کے تن سے جدا ہوا تو وہ بغیر سر کے تن کے ساتھ اپنے دھڑ کے ساتھ ان کے ساتھ لڑائی کرتے رہے. ان کی بھی آپ کو مزار کی زیارت کروائیں گے. یہ بھی اس وجہ کی آپ دیکھیں گے کہ کرامت ہے. آئے آپ کو دکھاتے ہیں وہ درخت اور باقی قبرستان کی بھی آپ کو تھوڑی سی تفصیل بتا دیتے ہیں. بہت شکریہ. آئے آپ کو دکھاتے ہیں اپنے جی پیارے ویورز، میں موجود ہوں اس درخت کے پاس اور میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہوگا لا الہ الا اللہ آپ کو کلیئر نظر آ رہا ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے کرشمے ہیں اور سننے کو ملا ہے کہ اس درخت کے پتے لوگ باعث برکت کے لیے گھر بھی لے جاتے تھے بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے اور باقی کافی برکت کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا تھا. یہ وہ درخت ہے اور اس کے ساتھ ہی جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ حضرت محمد شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ اور ان کے جو پیر مرشد تھے ان کا مزار پر انوار ہے اس کی زیارت کرواتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کو ایک ویڈیو تھوڑی سی پورے قبرستان کی بنا کے بھی دکھائیں گے. قدیمی قبرستان میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ پاکستان کے قیام سے پہلے کی قبریں یہاں پہ موجود ہیں اور یہ ان ولیوں کا سایہ ان پہ ہمیشہ قائم رہے اور ان کے تصدق اور وسیلے سے اللہ ہم پہ رحم کرم فرمائے اور ہماری بخشش کا ذریعہ بنے. اور آپ بھی اپنے والدین آپ کے عزیز وقارب جو اس دنیا فانی سے چلے گئے جا کے ان کی قبروں پہ فاتح خانی کیا کریں اور اپنے رب سے مانگا کریں. جو شخص اپنے رب سے نہیں مانگتا اللہ پاک اس سے ناراض ہو جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو شخص اپنی ضرورتوں اور حاجتوں کا سوال دراز اپنے رب سے نہیں کرتا تو رب ناراض ہو جاتا ہے. تو خدا کسی انسان کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے کہ اپنے رحمان کے سامنے ہاتھ پھیلائیں اور وہ قادر مطلق ہے اور وہ ایسا سخی ہے جہاں سے نہ کوئی دھتکار ملتی ہے اور نہ ہی وہاں سے خالی لوٹایا جاتا ہے کسی کو. اور ایسے لوگوں کے اور انوار مزار جو ہیں یہ ان کی رونقیں ہیں
जिनकी वजह से हम पे भी रहमतें बरसती रहती हैं। ये हमारे कुर्ब जवाब में है। और आप काइंडली हमारी वीडियो देखना मत भूलें। सर्विंग बॉयज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहें सर्विंग बॉयज। आइए आपको मज़ाक दिखाते हैं, उसके बाद इजाजत चाहेंगे आपसे। बहुत शुक्रिया, देखते रहें सर्विंग बॉयज। आपका हौसला नहीं। हुजूर आप जो सुन ले तो ये उनका मज़ार कुनवार है जहाँ पे हजरत मोहम्मद शहीद रहमतुल्लाह तआला अलैह और उनके पीर मुर्शिद यहाँ पे मदफून है। ये आपको बताया कि चोरी की जा रही थी, लोगों के जानवरों को लेके जाया जा रहा था। तो हजरत मोहम्मद शहीद रहमतुल्लाह तआला अलैह को इस बात की खबर हुई तो वो आन पहुंचे उस जगह पे जहाँ पे वो चोर उस सामान को ले जाने की कोशिश कर रहे थे। तो आपने उन मजलूम लोगों की तरफ से लड़ाई शुरू कर दी उस माल को बचाने के लिए। और सुनने को आया है कि जब इन्होंने कोशिश की, उनके साथ हाथापाई हो रही थी, तो उसके साथ साथ उनके पास एक तेज धार आला था जिससे इनकी गर्दन पे उन्होंने वार किया और उनकी गर्दन मुबारक तन से जुदा कर दी गई। और अल्लाह पाक ने इन पे कोई खसूसी करम नवाजी ये की हुई थी, ये बगैर सर के सिर्फ तन, मतलब जिसे हम धड़ कह सकते हैं, उसके साथ मुकाबला किया। और आपने धड़ के साथ आवाज देकर उनको बताया कि मुझे अल्लाह पाक ने इतना ही ताकत दी है कि मैं तुम्हें ये सामान लेके जाने नहीं दूंगा। और लोगों ने देखा, सुनने में आया कि लोग इनको इतना मतलब के मानते और वो है कि जब कोई मुश्किल वक्त आती है तो इनका वसीला देके, अहमद बख्श रहमतुल्लाह तआला अलैह का वसीला देके रब से जो भी अपने हाजात का सवाल करते हैं, रब अपने दोस्तों का सदका वो पूरी फरमाता है। और आपने उनके माल की हिफाजत फरमाई और फिर उनकी मज़ार यहीं पे बनाई गई। ये हमारे अंदर मौजूद है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे साथ। तो काइंडली अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। आप भी अल्लाह वालों की मज़ार पे जाया करें, फातिह खानी किया करें और इनके सदके में अल्लाह ताला से दस्ते सवाल दराज किया करें। वो बड़ा करीम है और वो देने वाला है। और इसी के साथ मैं आपको ये बताता चलूं कि ये मज़ार पुरनवार और ये जो कब्रिस्तान है ये वाक़या कहाँ पे है। आपको अगर आप में से कोई शख्स यहाँ पे ज़ियारत के लिए आना चाहे तो मैं एड्रेस आपको बता देता हूँ। मुल्तान 20 यूनिवर्सिटी आप देखेंगे, वहां से 12 किलोमीटर के फासले पे आपको अड्डा बंदोसन के नाम से एक जगह मिलेगी। आप किसी से भी पूछेंगे और अड्डा बंदोसन में जब आप पहुंचेंगे तो आप किसी से भी पूछ सकते हैं कि हमने एलमपुर बस्ती में जाना है। तो एलमपुर में जब आप किसी से भी पूछेंगे कि हाफिज अहमद बख्श या हज़रत मोहम्मद शहीद रहमतुल्लाह अलैह के दरबार कुनवार पे जाना है तो आपको आसानी एलमपुर में 2 से 4 मिनट में आप इस कब्रिस्तान में पहुंच जाएंगे। और देखते रहे सर्विंग बॉयज, और हमारी जो भी हमसे कोई मिस्टेक्स हैं, हमारी गलतियां हैं, वो हमें बताते रहे। देखते रहे सर्विंग बॉयज, आपका अपना होस्ट भी नहीं। बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।